अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फअऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़इन तल्लक़हा फ़ला तहिल्लु लहू मिन बअद हत्ता तंकिह ज़ौजन गैरह। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। जब 3 तलाक़ें हो गई, अलग हो गए, इसके बाद दोबारा वो मर्द उसी औरत के साथ शादी करना चाहते हैं या वो औरत इसी मर्द के साथ शादी करना चाहती है, तो इसके लिए 5 शराइत हैं। पहली शर्त कि पहले शख्स ने तलाक दे दी, अब वो औरत अपनी इद्दत पूरी करेगी, ये पहली शर्त है। दूसरी शर्त कि वो औरत इसकी इद्दत मुकम्मल होने के बाद एक नए आदमी से निकाह करेगी। तीसरी शर्त सिर्फ निकाह नहीं, फिर वहां पर उस नए खावंद के साथ सोहबत, हम बिस्तरी, मुबाशरत होना जरूरी है। चौथी कि वहां से जब दूसरे खावंद के पास वो रह रही है और फिर वहां भी किसी वजह से उनकी न बन सकी और तलाक हो गई, या फर्ज कर लेते हैं वो दूसरा खावंद फोत हो गया, ये बेवा होगी, फिर चौथी शर्त यह कि वो उससे अज खुद अलग होगी। ये पहला खावंद मजबूर नहीं करेगा, पहले खावंद के खानदान वाले कोई शराइत नहीं रखेंगे, मजबूर नहीं करेंगे, और वो अलग हो गई तो फिर 5वीं शर्त कि वो दूसरे खावंद वाली इद्दत भी मुकम्मल करेगी। उसके बाद फिर वो पहले खावंद के लिए हलाल हो जाएगी। इसी से हमारे मुआशरे के अंदर एक लफ्ज कहा जाता है हलाला। हलाला कोई शरई टर्मिनोलॉजी नहीं है, कोई शरई इस्तिलाह नहीं है। दरअसल जब किसी औरत को 3 तलाकें हो जाती हैं और 3 तलाकों के बाद अब उसको पहले खावंद के लिए हलाल नहीं, जब तक के दरमियान में वो जो हमने शराइत बयान की ना हो जाए, तो फिर जब उन शराइत के बाद वो पहले खावंद की तरफ आती है तो अब वो पहले खावंद के लिए भी हलाल हो जाती है। तो इसी से लफ्ज हलाला निकाला गया है। तो अब आज के जमाने में हलाला की जो सूरतें हैं वो दरअसल मुता की या जना की सूरतें हैं, हलाला की सूरतें नहीं है। हलाला ये नहीं होता कि पहला खावंद और उसके खानदान वाले उनके पास जाएं, जी हमारे बच्चे से गलती हो गई जी, अब वो ये सुलह करना चाहते हैं, मुफ्ती साहब के पास गए, उन्होंने कहा 3 तलाकें मुकम्मल हो चुकी हैं, ठीक है जी, अब तो मुमकिन नहीं है जब तक कि वो औरत किसी और के साथ शादी न कर ले। अब ये किसी और के साथ शादी तो होगी, तो शादी के बाद ये नहीं कि बस उधर शादी करवाई और उधर से अलादगी करने के लिए भी दोनों फरीकैन, उस बीवी का उस मर्द का, खुद अपनी मर्जी से अलग होना जरूरी है, और फिर शादी के बाद सोहबत का होना जरूरी है। बुखारी शरीफ किताब तलाक की हदीस है, हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा व अर्ज़हा रवायत फरमाती है, आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के पास एक औरत आती है और वो अपनी कारगुजारी सुना रही है कि मैंने रुफ़ा कुर्ज़ी से शादी की, उन्होंने मुझे 3 तलाकें दे दी, मैंने इद्दत मुकम्मल की, उसके बाद मैंने अब्दुर्रहमान कुर्ज़ी के साथ शादी कर दी और मैंने उनको ऐसे पाया जैसे कपड़े का फफूंद होता है, यानी नामर्द पाया, और उनको मैंने खलवत के लिए और उनको मैंने सोहबत के लिए मुकम्मल मर्द नहीं पाया, तो अब मैं उससे आजाद होना चाहती हूं। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने पूछा, क्या तू रुफा के पास वापस जाना चाहती है, पहले खावंद के साथ दोबारा निकाह करना चाहती है? उन्हें कहा हाँ। तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये तब तक मुमकिन नहीं जब तक कि तू उसका और वो तेरा शहद न चख ले। लफ्ज शहद बोला गया और यहां से मुराद औरत का कम होना या मर्द का डिस्चार्ज होना, ये मुराद है। इन दोनों के पानी को यहां पर शहद के साथ ताबीर किया गया है। और इसी से आपको बताते चले हनीमून ये लफ्ज कैसे बना है। इस हदीस को जो अभी मैंने आपके सामने बयान की कि औरत ने कहा मेरी रुफा से शादी हुई, उससे तलाक हो गई, 3 तलाकों के बाद मैंने अब्दुल्ला कुर्ज़ी के साथ शादी कर ली, और वो शादी के बाद मैंने उसको बर्द नहीं पाया, वो तो बिल्कुल जिस तरह कपड़ा लटकता होता है वो इस तरह से, वो तो सोबत के काबिल नहीं है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तब तक तू रुफा की तरफ वापस नहीं जा सकती, उसके साथ दोबारा निकाह नहीं कर सकती जब तक तू इस अब्दुल्ला का और अब्दुल्ला तेरा शहद न चख ले, मीन्स के एक दूसरे के स्पर्म्स इकट्ठे ना हो जाएं। तो अब इससे वहां हदीस में लफ्ज असल इस्तेमाल हुए, इसलिए इसको हदीस औसेला कहते हैं। तो अब ये शहद का लफ्ज स्पर्म्स के लिए इस्तेमाल हुआ, हनीमून में हनी का लफ्ज यहां से लिया गया। मून 2 चीजें हो सकती हैं, एक तो अमूमन जिस वक्त हम अपने महबूब को तशबीह देते हैं तो चांद से तशबीह देते हैं खूबसूरती की वजह से या किसी भी बिना पर, और जब बात भी करते हैं तो आसमान से चांद तारे तोड़ के लाने की बात करते हैं, या चौथी की जब रात होती है तो उस वक्त पूरा चांद अपनी रानाइयों के साथ मौजूद होता है, और जो ये समुंदर दरिया इसके अंदर मौजें ऊपर को उठती हैं जिसको ज्वार भाटा कहा जाता है। दूसरे अल्फाज में जज्बात पूरे उरूज पर होते हैं, तो इसी से ये हनी मून का लफ्ज लिया गया है और इसको सुहाग रात के लिए बोला जाता है। बहरहाल आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इस हदीस के बाद जो चीज सामने आती है कि हलाला क्या है, जो हमारा लफ्ज है, शरीयत का लफ्ज नहीं है। हलाला ये औरत 3 तलाकें हो जाए, 3 तलाकें होने के बाद वो दोबारा इसी से शादी करना चाहती है,
بالکل اس کے لیے تب تک حلال نہیں ہوگی جب تک 5 شرائط نہ پائی جائیں یہ عورت کسی اور مرد کے ساتھ شادی کرے گی۔ ہمارے معاشرے میں کیا کرتے ہیں، خود کوئی آدمی ڈھونڈتے ہیں، کوئی نہیں ملا، جاؤ جی ذرا مولوی صاحب کو، مفتی صاحب کو پکڑ لو جی، آپ اس سے شادی کر دیجئے اور اس کو پھر طلاق دے دیجئے، ہمارا بچہ دوبارہ اس سے نکاح کرنا چاہتا ہے۔ اب متع کس کو کہتے ہیں؟ نکاح مؤقت کو، کہ کچھ دن کا، کچھ گھنٹوں کا، کچھ وقت کا نکاح، وہ خواہ 1 دن کا ہو، خواہ 1 سال کا ہو، خواہ 20 سال کا ہو، مؤقت ہو، ایک اس کی لمٹ مقرر کی گئی، ٹائم لمٹ ہو، تو اس کو متع کہا جاتا ہے۔ اور دوسری طرف لے لیتے ہیں ہم کسی طوائف کو کہ اس کے ساتھ کوئی آدمی جب اپنا جسمانی تعلق قائم کرنا چاہتا ہے تو 2 چیزیں طے کرتا ہے، وقت اور پیسے، 1 رات یا 1 مرتبہ کا ڈسچارج ہونا اور ساتھ میں پیسے طے کرتا ہے۔ جب یہ 2 چیزیں طے کرتا ہے تو اس کے بعد وہ اس کو اپنے قریب چھوڑتی ہے اور پھر وہ علادہ ہوتے ہیں۔ اب لے لیجئے جو آج کل جس کو حلال ہم کہتے ہیں کہ وہ لڑکے والے آئے، انہوں نے لڑکی والوں کو کہا ہمارا لڑکا دوبارہ اسی لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے، مفتی صاحب نے بتا دیا کہ درمیان میں یہ ایک رکاوٹ ہے کہ اس لڑکی کو کہیں اور شادی کرنی پڑے گی۔ پھر ہم دیکھتے ہیں کوئی کمزور سا، کوئی بڑا مسکین سا آدمی کہ اس کے ساتھ شادی کروا دی، اور ہمارے پاس مسائل لوگ پوچھنے کے لیے آتے ہیں، پھر اس لڑکے کو، نئے لڑکے کو اس لڑکی کے ساتھ کسی ہوٹل میں لے گئے، کمرے میں لے گئے، 1 گھنٹہ اس کو دے دیا، 1 گھنٹے کے بعد وہ باہر نکلتے ہیں، لڑکے کو پیسے دیتے ہیں، لڑکا اس لڑکی کو طلاق دیتے ہیں، پھر وہ لڑکی واپس پہلے خامد کے ساتھ شادی کرتی ہے۔ بالکل غلط ہے۔ اس میں اور متع میں، اس طریقہ کار حلالہ میں اور زنا میں فرق کیا رہا؟ پھر یہ تو سیدھی سیدھی زنا کی ایک صورت ہے۔ دیکھیں شریعت نے راستہ رکھا ہے، 1 طلاق دیں، صبر کریں، عدت گزارنے دیں، اس دوران میں دونوں کو سمجھ آ جائے مل جائیں، پھر وقفے سے دوسری طلاق دے دیں، پھر سمجھ آ گئی پھر مل جائیں، راستہ چھوڑے درمیان میں۔ یہ نہیں کہا کہ بس ایک منہ میں ایک سانس میں دی طلاق اور رخصت کر دیا، پھر کر دیا، اتنی غیرت دکھائی، اتنا غصہ دکھایا تو اب پھر برداشت بھی کرو نا، اور پھر اس کے بعد اس کی اگلی سزا کہ اب تم نے جس اسی عورت کے ساتھ نکاح کرنا ہے تو پھر ساری عمر کا جھوٹا لے لو، اب وہ کسی سے نکاح کر کے، اور صحبت اس میں شرط ہے، صحبت کے بعد واپس آئیے۔ مرد کی غیرت اس بات کو گوارا نہیں کرتی، پھر تیری غیرت کس طرح اس بات کو گوارا کرے گی کہ تیری عورت کسی کے ساتھ، خواہ تم نے جو آج کل کر رہے ہو کہ 2 گھنٹے کا نکاح کروایا، کس طرح غیرت تمہاری گوارا کرے گی؟ اصل کیا ہے؟ والصلح خیر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سورۃ النساء کے اندر 3 آیات کے اندر ایک ہی درس دے رہے ہیں، صلح کر لو، جوڑ کر لو، صلح کر لو، جوڑ کر لو، جڑے رہو۔ اصل یہ ہے، مرد وہ نہیں ہوتا جو طلاق دیتا ہے چھوڑ دیتا ہے، مرد وہ ہوتا ہے جو بیوی رکھتا ہے۔ تو لے کر آئے ہو، رکھو، سنبھالو، اس کی ذمہ داری کو ادا کرو، حقوق کو ادا کرو۔ نہیں کر سکتے ہو، علادہ ہوگی یہ تو پھر اب بھی برداشت کرو، اور اگر تم نے 3 طلاقیں دے دی ہیں، پھر اللہ کے غضب کو للکارا ہے تو پھر اب ساری عمر کا وہ جھوٹا اپنے پاس رکھ لو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے اور آپ کو ان باتوں کو سمجھنے اور شریعت مطہرہ پر نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت کے موافق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔